रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। जुडिशल कमीशन यानी कि जजेस को अपॉइंट करने का जो कमीशन है उसका इजलास जो है वो आज सुप्रीम कोर्ट में चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की सरबराही में जो है वो चल रहा है। और इस इजलास का एजेंडा तो ये है कि जजेस की तैनाती के लिए जो जस्टिस मंसूर अली शाह पर मुश्तमिल कमेटी ने जो रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए थे, जुडिशल कमीशन के रूल्स बेसिकली बनाए गए हैं, उनकी मंजूरी देनी है। लेकिन आज एक बड़ा अहम मामला सामने आया कि जब इजलास शुरू हुआ तो उसमें सिंपल सी बात है कि आपको मैं अगर ये कहूँ कि जजेस क्या लड़ाई हो गई है तो वो आज जो है गलत ना होगा। मामला कुछ यूँ है कि जस्टिस मुनीब अख्तर जो सीनियर जज हैं जस्टिस मंसूर अली शाह के बाद और वो जुडिशल कमीशन का भी हिस्सा हैं, वो कमीशन के इजलास में मौजूद थे। अटारनी जनरल मौजूद थे, चीफ जस्टिस मौजूद थे, जस्टिस मंसूर अली शाह और दीगर जो जजेज़ हैं वो भी थे हाई कोर्ट्स वगैरह के। अच्छा, और जो ही इजलास शुरू हुआ तो दौरान इजलास जो है सबसे अहम मामला ये हुआ कि जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि इस इजलास जो है वो अटारनी जनरल को मुखातब करके कहा कि आप बताएं कि जो है वो हुकूमत जो है वो तरमीम क्या लाग लेके आ रही है। तो इस पर अटारनी जनरल ने कहा कि ये मैं कैसे बता सकता हूँ आपको कि हुकूमत क्या सोच रही है, हुकूमत क्या कर रही है, हुकूमत कोई तरमीम लेके आ रही है, नहीं लेके आ रही, तरमीम क्या है। तो उन्होंने कहा कि हमारा तो ये तो एजेंडे पे भी नहीं है, एजेंडे पे है कि जी रूल्स जो है उनकी मंजूरी देनी है। तो रूल्स से मुतल्लिक अगर आप गुफ्तगू करें तो ठीक है, लेकिन ये जो आप सवाल पूछ रहे हैं ये गैर मुतल्लका सवाल है, आपको ये सवाल पूछने का हक ही नहीं है। इस पर जस्टिस मुनीब अख्तर जो है वो गुस्से हो गए और अटारनी जनरल ने कहा कि ये सवाल पूछना भी है तो ये तो वज़ीर कानून से पूछा जा सकता है, मैं तो अटारनी जनरल फॉर पाकिस्तान हूँ, मुझे इन सवालों का क्या जवाब, या मैं आपको क्या बता सकता हूँ। मुझे इस हवाले से उन्होंने कहा मैं नहीं बता सकता, ना ही आपका इख्तियार है। और मज़े की बात कि यहाँ पे वज़ीर कानून जो है वो तो इजलास में ही शरीक नहीं थे, उनसे क्या पूछा जाता। तो इस पर जस्टिस मुनीब अख्तर जो है वो गुस्से हो गए और फिर यही कहा जा रहा है कि वो गुस्से में उठे हैं और इजलास छोड़ के वॉकआउट करके जो है वो चले गए हैं। यानी कि अब मैं आपको यूँ कहूँ कि वो अपने दोस्त, अपने रफ़ीक जस्टिस मंसूर अली शाह को भी छोड़ के चले गए। अब मामला ये है कि ये सारा का सारा मामला बनाया जस्टिस मंसूर अली शाह का है। ये रूल्स कमेटी जस्टिस मंसूर अली शाह पर मुश्तमिल थी, जिसने रूल्स जो है वो तश्कील दिए। बड़ी डिस्कशन हुई, तमाम स्टेक होल्डर से मिल के, बार एसोसिएशन से मिल के, वकला से मिल के जो है वो रूल्स फार्मूलेट किए गए थे। अब वो आपको अगर मैं बताऊँ कि वो कहते हैं ना कि मोमिन एक सुराख से बार बार नहीं डसा जाता, यही कुछ मामला ऐसा है इस मैटर पे। पहले भी जब जुडिशल कमीशन का इजलास हुआ था तो ये रूल्स सामने आए और उस रूल्स पर जो है वो वफाकी वज़ीर कानून, मुझे समझ नहीं आती आज अटारनी जनरल जो है वो अगर इतना अंडरस्टैंड कर सकते हैं तो वफाकी वज़ीर कानून को उस वक्त भी यही उनका जवाब होना चाहिए था कि हमें नहीं पता जो है वो, हम आपको क्या बता सकते हैं कि यानी तरमीम आनी है नहीं आनी, ये तो हुकूमत का है या पार्लिमान के ऊपर है, पार्लिमान लेके आती है या नहीं लेके आती। लेकिन जो पहला इजलास हुआ था तो उसमें वफाकी वज़ीर कानून ने जो है वो बरमला ये कह दिया था जी हुकूमत इस हवाले से आइन साजी कर रही है, हुकूमत इस हवाले से आइनी तरमीम लेके आ रही है, तो उसमें जो हो सकता है कि हमें इन रूल्स की ज़रूरत ही ना पड़े, हुकूमत अपने रूल्स बना दे। तो इस वजह से ये इजलास जो है इसको मौखर कर दें। तो फिर उस पर इजलास तो मौखर हो गया, लेकिन जजेस के पास एक चीज़ आ गई और ख़ासकर जस्टिस मंसूर अली शाह के पास, जस्टिस मंसूर अली शाह को ये भी गुस्सा आ गया कि यार मैंने जो है वो रूल्स रेगुलेशन बनाए जुडिशल कमीशन के, मैंने इतना वर्क किया, मैं 3 माह 4 माह जो है वो तमाम स्टेक होल्डर को मैंने ऑन बोर्ड किया, उनसे मुशावरत की, उनसे राय ली, मैंने बार एसोसिएशन से, रिटायर्ड जजेस से। अब जब मैंने पूरा वर्क कंप्लीट कर लिया और अब जब इनकी मंजूरी का वक्त आया ये तो इस चीज़ को घास ही नहीं डाल रही है, तो कह रहे हैं इसको साइड पे फेंको, हुकूमत जो है वो अपनी तरमीम लेके आ रही है, अपने रूल्स एंड रेगुलेशन लेके आ रही है। तो जस्टिस मंसूर अली शाह गुस्से में आ गए, सिंपल सी बात है। और उनका वो शख्सी गुस्सा जो है वो फिर हमें इस सूरत में नज़र आया कि उन्होंने पूरे का पूरी पार्लिमान को भी हैंग कर दिया और पार्लिमान से वो 2/3 भी खींच ली। और ये है कि मैं देखता हूँ जी आप कैसे आइनी तरमीम करते हैं, करके दिखाएं हमें आइनी तरमीम। और यही कुछ तो हुआ ना फिर। तो वो वज़ीर कानून का एक गलत जो सवाल है या गलत जो उसने आगाह किया
اس کو غیر ضروری تھا، یعنی کہ اس کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا۔ ٹھیک ہے، اگر یہ بنا بھی لیتے تو کیا ہوتا، جب حکومت لے کے آنی تھی تو حکومت لے کے آتی، لیکن بات یہ ہے کہ وہ ایک دفعہ حکومت ڈسی گئی اس معاملے پہ۔ تو آج منیب اختر بھی یہی چاہ رہے تھے کہ یہ پھر کوئی ایسی بات کریں تاکہ ہمیں اور موقع مل جائے، اور پھر ہم وہ جوڈیشل پالیٹکس کر کے وہ جو سیاستدان جو پالیٹکس کرتے ہیں ان کو مفلوج کر دیں۔ آلریڈی مفلوج ہو چکا ہے پارلیمان، تو میں تو کہتا ہوں پارلیمان ہے، لیکن پارلیمان کہاں پہ؟ آج کہہ رہے ہیں جی پارلیمان پہ حملہ ہو گیا، جی پی ٹی آئی کے اراکین گرفتار ہو گئے۔ بھائی پارلیمان پہ سب سے پہلا حملہ تو ہماری جوڈیشری کے سے ہوا ہے نا، یہ جو پارلیمان کو انہوں نے ہینگ کر کے رکھ دیا ہے۔ اچھا، پھر اس کا فیصلہ بھی نہیں دے رہے، سانپ بن کے بیٹھ گئے ہیں۔ بھائی ڈیٹیل ججمنٹ اب کتنے دن کے؟ تقریباً 70 دن ہونے کو ہیں، ابھی تک جو ہے اس کا فیصلہ نہیں دیا گیا۔ تو بھئی یہ ایسا تو نہیں ہوتا۔ 6 جون کی بات کر رہا ہوں، 6 جون سے لے کر آج تک جو ہے وہ ہمارے پارلیمان کا پورا ہاؤس جو ہے قومی اسمبلی کا وہ نامکمل ہے، اور اس کے نامکمل ہونے کا اعزاز آنر اس کا سہرا جو ہے وہ صحیح منصور علی شاہ کے سر ہے۔ لیکن آج یہ چیز ہے کہ جسٹس منیب اختر جو ہے وہ اس وجہ سے چھوڑ کے چلے گئے، اور ان کا یہ تھا کہ اٹارنی جنرل کوئی ایسی بات کریں گے، ہم منصور علی شاہ کو مزید پمپ کریں گے، موٹیویٹ کریں گے، اور پھر منصور علی شاہ جو ہے وہ بچی کچی چیزیں بھی ان سے لے لیں گے، کیونکہ ابھی انہوں نے ڈیٹیل ججمنٹ لکھنی ہے، چیزیں بہت ساری چیزیں سامنے آنی ہیں۔ تو یہ معاملہ ہوا۔ اب اس پہ سب سے بڑی بات ہے کہ منصور علی شاہ کو بھی دیکھنا چاہیے کہ بھئی آپ رانگ سائڈ پہ چلے گئے ہیں، سمپل سی بات ہے، اور آپ کو سارا دوش منصور علی شاہ پہ آئے گا، یا ترملا پہ بھی نہیں آ رہا دوش، منیب اختر پہ بھی نہیں آ رہا، جو دوش آ رہا ہے منصور علی شاہ پہ۔ منصور علی شاہ صاحب جو ہیں وہ اس پورے پروسیس کا حصہ تھے، منصور علی شاہ کو سب پتہ تھا، منصور علی شاہ کو آئینی ترمیم کا پتہ تھا، منصور علی شاہ کو یہ بھی پتہ تھا کہ جوڈیشل کمیشن اور پارلیمانی کمیٹی یہ دونوں جو ہیں یعنی اپوائنٹمنٹ برائے ججز، جوڈیشل کمیشن جو ججز کو اپوائنٹ کرتے ہیں، اور پارلیمانی کمیٹی جو ججز کی اپوائنٹمنٹ کی منظوری دیتی ہے، ان دونوں کو حکومت جو ہے وہ ضم کرنا چاہتی ہے۔ تو یہ منصور علی شاہ کو پتہ تھا، منصور علی شاہ کو یہ بھی پتہ تھا کہ جو ہے وہ ٹینیور فکسڈ بھی ہو رہا ہے۔ یہ سارا کچھ جو کچھ تھا وہ اٹارنی جنرل کی جانب سے وفاقی وزیر قانون کی جانب سے چیف جسٹس کی موجودگی میں منصور علی شاہ کو اعتماد میں لے کر اس کو سب کچھ بتا دیا گیا تھا۔ لیکن اس کے بعد منصور علی شاہ نے جو ہے وہ جو کیا وہ سمپل سی بات ہے، وہ ان کو زیب نہیں دیتا تھا۔ جب آپ اس پروسیس کا حصہ تھے، جب آپ آن بورڈ تھے، جب آپ کو سب کچھ پتہ تھا، اس کے بعد آپ کا ایسا کرنا جو ہے وہ صاف ظاہر ہے کہ کسی اور چیز کی طرف نشاندہی کرتا ہے۔ وہ یہی ہے کہ آپ جو ہے وہ ذاتیات پہ اتر آئے، آپ نے بدلہ لیا، آپ نے جان بوجھ کے حکومت سے 2/3 کھینچی کہ حکومت یہ کچھ نہ کر سکے۔ اگر آپ کو اعتراض تھا تو آپ اس ٹائم وزیر قانون کو بتا دیتے کہ یہ چیزیں اس کو ایسے کر لو، چلو میری انپٹ بھی لے لو، یہ کر لو وہ کر لو، لیکن انہوں کو اس وقت انہوں نے کچھ بھی نہیں کہا۔ جب ان کو اختیار ملا تو انہوں نے اپنے ایک عدالتی فیصلے کے ذریعے، اور وہ بھی ماورائے آئین چلے گئے، ٹھیک ہے، قانون کو توڑ دیا، اور آئین کے برخلاف جا کے خود ساختہ ریلیف جو ہے وہ تحریک انصاف کے لیے تخلیق کیا، اور بیسیکلی وہ حب عمران ہوگا منصور علی شاہ کو، لیکن بغض جو تھا وہ بغض پارلیمان میں انہوں نے پورے پارلیمان کو جو ہے وہ ہینگ کر دیا۔ تو بہرحال اب پھر سے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہو رہا ہے، اب اس میں بھی پھر سے پھڈا پڑ گیا، اور اسی ایشو پہ پھڈا پڑا جو آئینی ترمیم کے ایشو کے اوپر، اور یوں منصور علی شاہ کا ایک قریبی دوست، ایک قریبی جو ہے رفیق صحیح منیب اختر صاحب وہ چھوڑ کے ان کو چلے گئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں مزید اس میں کیا اپڈیٹ آتی ہے، رولز پاس ہوتے ہیں کیا ہوتے ہیں، تو کوئی اپڈیٹ ہوگی تو ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک جڑے رہیے۔ تو یہ بلوچ ملتے ہیں کہ نئی ویڈیو میں، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔